अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, मैं हकीम नज़ीर अहमद चौधरी हमदर्द से दुआखाना चूनिया मानसेरा तिबिया कॉलेज के प्लेटफॉर्म से आप लोगों की खिदमत में हाजिर हूँ। नेशनल काउंसिल फॉर तिब की तरफ से फाजिल तिब वल जुराहत का जो 4 साल कोर्स मुख्तलिफ रजिस्टर्ड तिबिया कॉलेज के अंदर करवाया जाता है, उसका जो सिलेबस है उस सिलेबस को हम कवर करने की कोशिश कर रहे हैं। आज साल अव्वल इल्मुल अदविया का एक टॉपिक है, उसके ऊपर हम इंशाल्लाह डिस्कस करेंगे। और आज का जो टॉपिक है वो है कि अदवियात की जो तासीर है, जो मिजाज है, जो टेम्परामेंट है, उसको किस तरह से जाना जाता है। यानी कोई भी चीज, जैसा कि हमने ये पढ़ा कि इस कायनात के अंदर तमाम जो चीजें हैं वो 4 अरकान से मिलकर बनी हैं, आग, हवा, पानी और मिट्टी से, और उनके चारों के मुफरद और मरकब मिजाज हैं। और बनने वाली हर चीज़ का अपना एक ज़ाती मिजाज है। फिर हमने ये जानने की कोशिश की हमारे पिछले जो लेक्चर्स थे कि हर चीज़ का मिजाज के साथ साथ उसका दर्जा भी होता है कि उसमें हरारत या सर्दी किस दर्जे की है। तो आज हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि ये जो मिजाज या टेम्परामेंट है, जिसको हम तासीर कहते हैं, कफियत भी कहा जा सकता है, अदवियात की, वो किस तरह से जानी जाती है। तो उसमें सबसे पहली चीज जो आती है वो आती है जी क्यास आराई, कि आप क्यास करें। अब क्यास कैसे किया जाएगा? यानी आप अपने इल्म के तहत, अपनी सोच के तहत, अपने फहम के तहत, अपनी अकल के तहत चीज़ों के ऊपर दलाइल दें और उसके ऊपर क्यास कायम करें। तो क्यास कायम करने के लिए जो अकल, इल्म, फहम और ये दलाइल हैं, ये आगे जाके हम पढ़ेंगे कि अगर उनके रंग ये हों, उनकी बू ये हो, उनका जायका ये हो, उनकी रंगत तेज़ हो या फिर वो कम तेज़ हो, ये आगे जाके हम पढ़ेंगे। ये हैं जी क्यास। इन क्यास आराइयों पे अदवियात के मिजाज कायम किए जाते हैं। दूसरे नंबर पर है जी तजर्बा। अब तजर्बे से मुराद ये है कि आपने जिस मुफरद दवाई का क्यास किया, क्यास करने के बाद आपने उसका तजर्बा करना है कि वो दवाई गर्म है, ठंडी है, तर है या फिर खुश्क है। तो पहले क्यास है, फिर दूसरे नंबर पर तजर्बा है। अब तजर्बे की 2 हालतें हो सकती हैं कि एक इत्तफाकन तजर्बा हो गया, आप उसको करने का इरादा नहीं रखते थे, आपका इरादा नहीं था कि वो तजर्बा आप करें या करने के लिए आप एग्री नहीं थे, लेकिन वो तजर्बा हो गया, आपसे हो गया, किसी को करते हुए आपने देख लिया, एनिमल्स ने किया, इंसानों ने देख लिया। जैसे अगर हम बात करें अनीमा के हवाले से, तो उसमें क्या है कि जानवरों को हकीम बकरात और हकीम जाली ने उसने देखा। कुछ कहते हैं जी वो गिद्ध थी, कुछ कहते हैं कुछ और परिंदा था, वो बड़ा सुस्त था और साले समुंदर पर वो बैठा था। तो हुक्मा वहां से उन्होंने देखा और उस जानवर ने वहां से नमकीन पानी उसको अपनी चूंच में लिया और दुबर में डाल दिया, यानी अनीमा कर लिया, जिसको हकमा जो है वो हकना कहते हैं। अब वो जब किया तो उसको स्टूल आसानी से पास हो गया, 1-2 दस्त आ गए और वो बिल्कुल फ्रेश हो गया। तो इस तरह से इसको हम इत्तफाकी तजर्बा कह सकते हैं कि हमारा उसमें कोई मूड ना हो, हमारा ज़हन ना हो, हम तजर्बा करना ना चाह रहे हों, हादसातन तौर पर वो हो जाए, तो उसको हम क्या कहते हैं कि वो तजर्बा जो कि गैर इरादी था, इत्तफाकन तौर पर था, लेकिन वो तजर्बा ठीक था और उसके रिजल्ट भी मिले, हमने उसको अपना लिया। तो इस तरह से भी हम अदवियात की जो तासीर है या उनका जो फेल है वो अपनी प्रैक्टिस के अंदर शामिल करते हैं। दूसरे नंबर पर है जी इरादी तजर्बा। अब कई बार ऐसा होता है कि आपने ये सुना होगा कि हुक्मा जो हैं वो को मुरक्कब बनाते हैं तो सबसे पहले वो या तो अपने पालतू जानवरों के ऊपर तजर्बा करते हैं या फिर अपने खुद के ऊपर तजर्बा करते हैं।
اور کئی بار وہ معذرت کے ساتھ حکیم بندے مار بھی مشہور ہو جاتے ہیں۔ تو آپ نے ایسا ہرگز نہیں کرنا۔ تجربات کرنے کے لیے جو پورا ترتیب ہے اس کو آپ کو فالو کرنا ہوگا۔ تو خیر، ارادی تجربات وہ ہوتے ہیں کہ آپ خود ادویات کو بنائیں اور ان کا استعمال جو ہے وہ کروا کے دیکھیں، ان کے جو نتائج آپ کو ملتے ہیں ان کو آپ نوٹ فرمائیں اور ان کو بار بار دہراتے رہیں اور ان کو اپنی پریکٹس کا حصہ بنا لیں۔ تو یہ ارادی طور پر تجربات کے بعد جو ہے وہ تاثیر کو جانچنے میں مدد ملتی ہے۔ اس کے بعد قیاس کے ذریعے جو ہم دلائل کرتے ہیں اس میں چیزوں کی رنگت جو ہے اس کو بھی دیکھا جاتا ہے۔ مثال کے طور پر سفید رنگ کی جو چیزیں ہیں کہا جاتا ہے کہ وہ بلغمی یا اعصابی اثرات کی حامل ہوتی ہیں، اور اگر سیاہ رنگ کی جو چیزیں ہیں کہا جاتا ہے کہ وہ سوداوی مزاج کی حامل ہوتی ہیں، اور پھر جو یلو یا پیلے کلر کی چیزیں ہیں ان کو کہا جاتا ہے کہ وہ صفراوی یا غدی مزاج کی حامل چیزیں ہوتی ہیں۔ اس کے بعد کئی جگہوں پہ ذائقے سے جو ہے وہ تجربہ کیا جاتا ہے، قیاس کیا جاتا ہے، تجربہ نہیں قیاس، کہ وہ جو مفرد جڑی بوٹی ہے یا پھر معدنیات میں سے کوئی چیز ہے یا پھر حیوانات کی کوئی چیز ہے، تو اس کو چکھنے سے اگر اس کا ذائقہ آپ کا نمکین یا چرپرا ذائقہ ہے تو کہا جاتا ہے کہ وہ صفراوی مزاج کی حامل ہے، اور کڑوی چیزوں کو بھی کہا جاتا ہے کہ وہ صفراوی مزاج کی یعنی گرم مزاج کی حامل ہے۔ ترش چیزیں، کھٹی چیزوں کو کہا جاتا ہے وہ سوداوی مزاج کی حامل ہیں، اور بے ذائقہ چیزیں ان کو بلغمی مزاج کی، اور مٹھاس والی چیزوں کو خونی مزاج کی حامل چیزیں یعنی گرم تر مزاج کی حامل چیزیں کنسیڈر کیا جاتا ہے۔ اس کے بعد اگر ہم بات کریں کلر کی ہم بات کر چکے ہیں، ذائقے کی ہم بات کر چکے ہیں، تو تیسری چیز ہے جی بو۔ سمیل سے بھی کچھ چیزوں کا اندازہ کیا جاتا ہے، جیسے اگر کسی چیز کی انتہائی تیز سمیل ہے تو وہ گرم چیز ہے، اور اگر نہ ہونے کے برابر سمیل ہے تو وہ اعصابی ہے، اور اگر اس کی کھٹاس پہ مبنی سمیل ہے تو وہ سوداوی چیز ہو سکتی ہے۔ تو یہ اس طرح سے دوائیوں کے جو ہے وہ تاثیر یا پھر ان کے مزاج یا ان کے ٹیمپرامنٹ مختلف لوگوں نے، مختلف حکماء نے بنائے، آزمائے، تجربات کیے، دیکھے، اور آج کے زمانے میں یہ تمام مفروضات، چاہے وہ آپ کے حیواناتی ہیں، نباتاتی ہیں، یا پھر معدنیاتی ہیں، یا پھر دھاتیں ہیں، وہ سارے کے سارے کتابوں کی صورت میں طب یونانی کی جو لائبریریاں ہیں ان میں بھی موجود ہیں، حکماء کو بھی پتہ ہے، ہماری جو 4 سالہ کورس فاضل طب والجراحت اس میں بھی پڑھائے جاتے ہیں، اور اس کے علاوہ آپ کو یہ کتابوں کی صورت میں بھی ملتے ہیں جو کہ کئی ہزاروں سال پہلے سے لے کر آج تک، یعنی 2000 قبل مسیح سے لے کر آج تک کا ریکارڈ ہے، جس میں حکماء نے بارہا بار تجربات کیے، قیاس کیے، یا پھر غیر ارادی طور پر تجربات ہوئے، وہ سارا ریکارڈ جو ہے وہ موجود ہے۔ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ فی امان اللہ، اللہ حافظ، السلام علیکم۔